पहली किस्म क्या है? वाजिब। नया नाम के हवाले से लिखा है, कहते हैं और वो मुतलक तकलीद है। और वो क्या है? मुतलक तकलीद है किसी मुजतहिद की, मुजतहिद अहले सुन्नत किसे ला तअयीन, कि देखो भी किसी ला तअयीन किसी मुजतहिद की तकलीद करना, ये क्या है? मुतलक। और वो क्या है? वाजिब। क्या है? तो शख्सी के बारे में कहता है किसमें शादी मुबाह है, मुबाह का माना क्या? ठीक है, हराम नहीं। आज के लोगों को पता सोच के हराम है, अपने बड़ों को भी नहीं पढ़ता। ये सबका उस्ताद है, बाप है इनका, और सारे आते घर कुछ इसके शागिर्द हैं। और कोई इसको कभी शेखुल कुल कहते हैं, शेखुल कुल फिलकुल है, और कभी इसको शेखुल हिंद, वो हम कहते हैं शेखुल हिंद जिसका लक़ब है, उसी को जो है वो जचता है। ये आप नाम चोरी करके इनके लिए रखना ये तो ठीक नहीं है। शेखुल हिंद हज़रत मौलाना जो हमारे दारुल देवबंद वाले उन्हीं को सहता है, हज़रत मौलाना को और किसी को नहीं सहता। खैर ये बात है कि लिखा है सवा 81 पर कि किस्म सानी मुबाह, ये दूसरी किस्म मुबाह है, और वो तकलीद मजहब मुअय्यन की है, किसी एक मजहब की है। तो मालूम हुआ कि बड़े इसको मानते हैं। ये मुतावा सनाइया में इसकी जिल्द नंबर 1 है, और इसमें लिखा है कि जो तकलीद मुतलक है वो अहले हदीस का मजहब है। अहले हदीस का आज के दौर का भी है क्या? आज के दौर क्या है? सारे फिर गए, कहते ये अपने बड़ों को तो कम से कम कहते हैं हम सलफी हैं। तो सलफी तो वो जो असलाफ की बात को माने, और जो असलाफ की बात ना माने सलफी कैसा? मालूम हुआ कि असलाफ के नाम पे लोगों को बदनाम कर रहे, आज उनका दीन बदलता है। गैर मुक़द्दर है ही वो कि जो जिसका दीन ही कोई ना हो, और जिसका ईमान ही कोई ना हो, जिसके उसूल ही कोई, इनकी उसूल की कोई किताब नहीं है, इनकी उसूल की कोई किताब नहीं है ना। देखो अहनाफ की उसूल किताब मौजूद है, शवाफी की मौजूद है, हनाबिला की मौजूद है, मालिकी की मौजूद है, लेकिन गैर मुक़द्दर की उसूल किताब एक भी नहीं है। क्यों? इन्होंने चोरी करनी है, कुछ बातें इमाम अबू हनीफा की चोरी कर ली, कुछ बातें इमाम शाफी की चोरी कर ली, कुछ इमाम अहमद की चोरी कर ली, कुछ इमाम मालिक की, और एक मजहब काट दिया, वर्गलाते फिर रहे हैं। अब जहाँ इमाम अबू हनीफा पर इतराज करते हैं, जहाँ शवाफी रहते हैं वहाँ शाफी पर इतराज करते हैं, और इमाम अबू हनीफा की आड़ बनाकर, यानी ये इनका पेशा है कि कभी इमाम अबू हनीफा की जूतियाँ उठाए फिरते हैं सर पे, कभी या इमाम शाफी की। अपना कोई बेचारों को ना दीन है ना बात है, बस ये इस तरह लोगों पर लाते फिर रहे हैं। खैर ये जिल्द नंबर 1 सनाइया की है, और इसका सफा नंबर 254 है। इसमें कहा गया ये तकलीद मतलब ये है बगैर तायीन किसी आलम से मसला पूछ कर अमल किया जाए, जो अहले हदीस का मजहब है, जो अहले हदीस का मतलब है। इसी तरह जो है ये हमारे पास ये दाऊद गजनवी, इनके बहुत बड़े आलम गुजरे हैं, ये उनके सवाना ही आता सैयद अबू बकर गजनवी साहब ने शायद की है, और मकतबा गजनविया शीश महल रोड ये लाहौर यहाँ शायद हुई है दिसंबर 1974 में। तो इसमें लिखा है सफ़ा नंबर 375, कहते हैं कि ये अपने जो है बुजुर्ग के बारे में, दाऊद गजनवी साहब के बारे में, कि वो तकलीद को बाज़ हालतों में वाजिब करार देते थे और बाज़ हालतों में उसे जायज़ समझते थे। नंबर 1 अहले सुन्नत में से किसी एक इमाम की तकलीद को जो बगैर किसी तायीन के हो वाजिब करार देते थे। नंबर 2 और एक इमाम मुअज्जिन की तकलीद बशर्ते कि उस तायीन को अमर शरई न समझे मुबाह करार देते थे। हैं आज के दौर के हराम करने लगे हैं। यार ये जो हलाल ज़्यादा होता है ना, अपने बाप दादा के एहतराम करता है, उनकी बातों को मानता है। जो हलाल ज़्यादा होगा ना तो वो कैसे बाप दादा का एहतराम करेगा, वो कैसे बाप दादा की तारीफ। ये मेरे साथ मेरे पास किताब है तारीख अहले हदीस, ये बहुत बड़े हदीस के आलिम है हज़रत मौलाना मोहम्मद इब्राहिम मीर शाहकोटी की, ये तारीख अहले हदीस, इन्होंने अपनी तारीख लिखी है। इसमें तकलीद पर बात की है उन्होंने, सवा नंबर है इसका जी, ये 146 और 147। इसमें तकलीद के मतलब वही बात कही जो कि दाऊद गजनवी साहब की यहाँ समाने हयात में लिखी हुई है कि ये तकलीद मतलब वाजिब है और तकलीद शख्सी क्या है, मुबाह है। ठीक है ना जी। हाँ, कहते हैं ये क्या हमारे अनफी भाई हम अहले हदीस का मतलब ये ख्याल रखते हैं कि हम तकलीद से मतलब इनकार करते हैं और वहाँ को तालीम करते हैं कि वो बाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हदीस या अक़वाल सहाबा न मिलने के और खुद भी कुत्ते मुतावला मशहूरा में इल्म काबिलियत न रखने के अक़वाल आइम्मा को माज़रत ठुकरा दिया करें और मादर पिदर आज़ाद होकर जो चाहे सो किया करें। अगर इनका यही ख्याल है तो हम सब अल्फाज में ऐलान करते हैं कि इन्होंने हमारा मसला समझने में तहकीक से काम नहीं लिया, इन्हें मसला कहते हैं। अब हमारा मसला क्या है, कहते हैं वही जो यहाँ कहा गया है उसकी तायद की, और शेखुल कुल वज़ीर हुसैन देलवी साहब इनकी हैं उनकी तायद की। देखो जी हमारे बेनज़ा और बेनज़ीर पेशवा शेखुना शेखुल कुल शम्सुल उलमा हज़रत मौलाना सैयद वज़ीर हुसैन मोहम्मद देलवी ने जिनके इल्म फज़ल और तक़वा और दयानत और सलामत रवी और बेनफ़सी में किसी को कलाम नहीं, अपनी मयार किताब मयार हक, इसका मैंने पहले हवाला दिया मयार हक का, उसमें कहते हैं ये लिखा है
کیا جی اس مسئلے کو نہایت تفصیل سے بیان فرما دیا، جس کا خلاصہ یہ ہے کہ اگر تقلید کی وہی 4 قسمیں تو وہاں پہ یہاں بیان کی ہیں۔ تو خیر اب یہ تو بڑوں کی بات ہے، اور آج چھوٹے جو ہے تقلید مطلق کا بھی انکار کرتے ہیں، تقلید شخصی کا بھی، تقلید ویسے ہی حرام ہے، تقلید ویسے ہی حرام ہے۔ اب دیکھو اب یہ جو کہتے ہیں تقلید مطلق واجب ہے، تو آج کے دور پہ اس کو چھوڑ رہے ہیں، واجب کو چھوڑنے والے کون ہوتے ہیں؟ ایک بات۔ دوسرا، اب ایک چیز واجب نہ ہو اس کو جو آدمی واجب کہے اس کے بارے میں کیا فتویٰ ہے؟ اب اگر آپ کی کہتے ہیں تقلید واجب نہیں نہ مطلق نہ شخصی، تو یہ انہوں نے واجب کہی ہے، ان کے بارے میں کیا فتویٰ ہے؟ یہ گمراہ تھے یا صحیح تھی؟ تو ان کی پھر آج کے غیر بندوں کے موقف کے مطابق تو یہ سارے گمراہ تھے ہیں۔ تم نے کیا حدیثوں کی سنتیں بیان کرنے اپنے سارے سنتوں کو تم نے گمراہ کہہ دیا، خاص طور پہ اپنے بابا ہیرو صاحب دہلوی جو تمہارا سب کا استاد ہے اس کو تم نے گمراہ کہہ دیا۔ تو دیکھو ہم کہتے ہیں کہ تم اپنوں کو بھی نہیں بچا سکتے تو ہماروں کو کیا بچاؤ گے؟ تم دین کا کیا دفاع کرو گے جو اپنے بڑوں کو گالیاں دے؟ ہم جب یہ حوالے پیش کرتے کہتے ہیں ہم نے ان کو مانتے، ہم کون سے ان کے مقلد ہیں؟ ہم کہتے ہیں انہوں نے قرآن کی آیتوں کے حوالے سے یہ باتیں لکھی ہیں، قرآن سے یہ تقلید ثابت ہوتی ہے، قرآن کی یاد کے حوالے سے لکھا ہے کہ یہ تقلید ثابت قرآن سے ہوتی ہے، تو اس کا انکار دار ہے کہ قرآن کریم کی یاد کا کیا ہے؟ انکار ہے۔ بات سمجھ میں آئی جی؟ اچھا خیر، تو یہ بات چل رہی تھی۔ تقلید مطلق یہی ہے کہ ائمہ اتحاد جو ائمہ معتزل ہوئے ہیں ان میں سے کسی ایک کی لا اللہ تعین تقلید کرنا، کہ جس امام کی بات اچھی لگے اس کو لے لینا۔ ہم کہتے ہیں تقلید مطلق وہ آدمی کر سکتا ہے جو کہ اصحاب الترجیح میں سے، اصحاب الترجیح میں سے کا مطلب یہ ہے کہ وہ آدمی ایک قسم کا مجتہد ہو لیکن اپنے تفصیلی جو ہے وہ اصول اتحاد کے اور بہت زیادہ مہارت نہ رکھتا ہو، لیکن ایک مہارت ہو اس کو، لیکن وہ جو ہے نچلے درجے کا مجتہد، وہ اگر جو تقلید مطلق کرتا ہے اس کے لیے جائز ہے۔ ہر عام بیچارہ جو بے علم اور جاہل وہ تقلید مطلق نہیں کر سکتا۔ تقلید مطلق کرنا اصحاب ترجیح کام ہے جو کہ بیچارے کچھ نہ کچھ اجتہاد کی صلاحیت رکھتے ہوں، جن کو 2 حدیثیں نہیں آتی بیچارے اور وہ آج محدث بنے بنتے ہیں، تو وہ کیا کریں؟ بات سمجھ آئی جی؟ اس لیے عام آدمی کے لیے تقلید شخصی ہے، عام آدمی کی تقلید شخصی کیا مطلب؟ کسی ایک مجتہد کی مکمل تحقیقات پر عمل کرنا اور کسی مجتہد کی بات کو نہ لینا۔ ہم کہتے ہیں کہ وہ کہتے ہیں تقلید مطلق جو ہے یہ جائز ہے۔ آج کے دور میں بعض غیر مقلد ہیں جو کہتے ہیں جی تقلید مطلق تو جائز ہے، وہ کیا ہے 4 امام میں سے کسی کی تقلید کر لیا ہے، لیکن تقلید شخصی حرام ہے۔ آپ کہتے ہیں ایک آدمی کے پیچھے لگنا تو حرام ہے، 4 کے پیچھے لگنا حرام نہیں۔ کیسی عجیب بات ہے؟ 4 گنا حرام ہوتا ہے، تو 4 گنا حرام ہے۔ تقلید شخصی ایک آدمی کی تقلید کرو تو حرام ہوا، 4 آدمیوں کی 4 گنا حرام ہوا نا؟ 4 گنا تو 4 گنا ہے، جو 4 گنا ہے اس کو وہ کہہ رہے ہیں جی ٹھیک ہے، اور جو ایک گناہ اس کو نعوذ باللہ تو گناہ کہتے ہی نہیں، اس کو ہم تو کہہ رہے ہیں کہ یہ شریعت پر عمل کرنا ہے۔ اب ہمارے خلاف جو ہے پروپیگنڈا کرتے ہیں، تم قرآن و حدیث کو مانتے ہو، امام کے قول کو، بھائی ہم بھی قرآن و حدیث کو مانتے ہیں اور دعویٰ ان کا بھی ہے، لیکن ہم میں اور ان میں یہ فرق نہیں ہے کہ وہ جو ہے ہمیں یہ کہیں کہ ہم جو ہے قرآن و حدیث کو مانتے ہیں، کہ ان کا دعویٰ ہے ہم قرآن و حدیث کو مانتے ہیں اور ہم بھی کہتے ہیں قرآن و حدیث کو مانتے ہیں، لیکن فرق یہ ہے ہم امام سے پوچھ کر مانتے ہیں۔ ہم قرآن کا عمل کرتے ہیں لیکن کیسے؟ امام سے پوچھ کر، اور وہ عمل کرتے ہیں اپنی مرضی سے، بیچاروں کو علم بھی نہیں ہے اور کرتے ہیں اپنی مرضی سے۔ یہی وجہ ہے کہ غیر مقلدین دن بہ دن جو ہے وہ نئے نئے فرقے اور نئے نئے جو ہے وہ فتنے برپا کر رہے ہیں۔ ہم کہتے ہیں درخت اپنے پھل سے پہچانا جاتا ہے۔ ہمارا تقلید کا پھل دیکھ لو اور غیر مقلدین کا پھل دیکھ لو۔ ہمارے تقلید کے پھل نے تم کو امام بخاری دیے، تم کو امام مسلم دیا، تم کو امام جو ہے ترمذی دیے، تم کو امام ابو داؤد دیے، تم کو امام ابن ماجہ دیے، بڑے بڑے محدثین کے امام دیکھ لو، طبقات حنابلہ کو لو، طبقات شوافیہ دیکھ لو۔ اب تم جتنے طبقات کی کتابیں ہیں 4 اماموں کا جو بڑے بڑے حضرات ہوئے ہیں ان پر کتابیں لکھی گئی ہیں، طبقات غیر مقلدین کے نام سے ایک کتاب بھی نہیں ہے دنیا میں، کیوں؟ یہ فرقہ کرنے سے پہلے نہیں تھا، اور یہ جو فرقہ وجود میں آیا پھر اس درجے تقلید دنیا کو کیا دیا؟ تقلید نے تو کیا دیا؟ ہر شاہ ولی اللہ محدث دہلوی دیے، ہر شاہ اسمر شہید دیے، تقلید نے بڑے بڑے امام طحاوی جیسے بزرگ آدمی دیے، لیکن ترک تقلید نے مرزا قادیانی دیا۔ کیا دیا؟ غیر مقلد تھا۔ انشاءاللہ ہم اس کو مستقل دلائل رکھتے ہیں۔ ترک تقلید نے، تقلید کے چھوڑنے نے تم کو سار سید احمد خان نیسری دیا، جس نے پورے قرآن کی حلی کو بگاڑ کے رکھا، تفسیر کیا۔ تو
तर्क तकलीद उनको अब्दुल्ला चिकड़ार ने दिया, जो खुद पहले तुम्हारी चीनिया वाली मस्जिद का इमाम था, हैं? तो अब वो उसने एक फिरका निकाला अलग होकर अहले कुरान के नाम से। ये अहले हदीस के मुकाबले में अहले कुरान के नाम से फिरका निकाला, और हदीस का इनकार किया, हदीस को मानते ही नहीं। ये है तुम्हारा फल। और फिर तर्क तकलीद तुमको जमात अल मुस्लिमीन दी है। तर्क तकलीद क्या दी? जमात अल मुस्लिमीन दी है, जो कि खुद गुरबा अहले हदीस का पहले फर्क था, और जो खुद अब्दुस्तार देलवी की है, अब्दुल वहाब देलवी की, अब्दुल वहाब देलवी को तुमने गुमराह कहा, उन्होंने तुमको कहा, वो अलग एक फिरका बना, और फिर इससे जो है अब्दुल वहाब देलवी से तुम्हारा ये मसूद अहमद बीएससी निकला, जिसने खुद अलग एक जमात जमात अल मुस्लिमीन के नाम से बनाई। आज लोग गुमराह करता फिरता है। कुरान करीम में जो वसम माकुल मुस्लिमीन आया है कि अल्लाह ने तुम्हारा मुस्लिमीन रखा है, उससे मुराद मेरी जमात है, तेरे पैदा होने से पहले मुस्लिमीन कौन है? ये तर्क तकलीद के फल है। देखो मिर्जा कादियानी है, सर सैयद अहमद खान देखो, और इधर अब्दुल्ला चकरारवी देखो, हैं? सुभान अल्लाह, इधर मसूद अहमद बियासी देखो, इधर तो तकलीद के फल देख लो। हम आज तुम कहते हो कि जी तकलीद नुकसानदेह है, भाई जमूद नुकसानदेह नहीं है, लेकिन जो जमूद को छोड़ता है, आजकल हम कहते हैं जी ये बुनियाद परस्त है, कोई जिसकी कोई बुनियाद ना हो वो ऐब की बात, इसकी बुनियाद हो वो ऐब की बात नहीं है। हुक्मरानों को भी हम जवाब देते हैं कि भाई हमारी बुनियाद है, हमें अपने बाप को पता है, अपने दादे का पता है, परदादे का पता है, अल्हम्दुलिल्लाह। और जो हमें कहते हैं बुनियाद परस्त, उनको अपने बाप को ही नहीं पता। क्यों? वहाँ ना शादियाँ होती हैं, कोई बात है, जिना नहीं पता, बार अक्सर लोग जो हमको पता ही नहीं अपने बाप का, हमें अपने बाप का पता है, हम बुनियाद परस्त है और हम डंडे की चोट में कहते हैं। इसलिए जमूद कोई बुरी चीज नहीं है। जमूद अगर ठीक है तो बिल्कुल ठीक है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो आदमी एक तरफ नहीं होता, दो चेहरों वाला होता है, कभी उस तरफ कभी उस तरफ, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो उसको मुनाफिक कहा, मुनाफिक, और कहा मुनाफिक की मिसाल उस बकरी की सी है जो कभी उस बकरे के पास जाती है, कभी उस बकरे के पास जाती है, वो उसको एक बार से गुण नहीं आता, तो तुम कभी उधर कभी उधर, तुम्हारा कोई दीन नहीं है। हम अल्हम्दुलिल्लाह हम कहते हैं हमें तुम गुमराह नहीं कर सकते, इसलिए कि हमें इमाम अबू हनीफा पर इत्मीनान है, हम इमाम अबू हनीफा की तकलीद करते हैं, और हमें पता है इमाम अबू हनीफा पूरी उम्मत ने माना है, और हमें तुम गुमराह कर ही नहीं सकते। क्यों? तुम गुमराह होगे, कभी कहोगे हाँ कुरान की आयत है, इसका मतलब आज तक किसी ने सही नहीं समझा, और मेरी समझ में सही आया है। वो जब उस पर अड़ता है अलग नया फिरका बना के दुनिया से चला जाता है। ये तर्क तकलीद का फल है। खैर, तो हम सवालों का जवाब दे रहे थे, तो कहते हैं जी कि तकलीद मुत्तक और तकलीद शख्सी, हम कहते हैं कि भाई तकलीद मुत्तक असहाब तरजीह के लिए, आम आदमी के लिए नहीं, और तकलीद शख्सी किसके लिए? आम आदमी के लिए है। क्यों जी? भाई इसलिए कि देखो आपके इलाके में 4 डॉक्टर होंगे, कितने? अगर 4 डॉक्टर हो तो आप किसी एक से इलाज करवाते हैं, चारों से नहीं करवाते। मतलब आपको जो है कोई मर्ज है, आप इलाज करवाने जाएं तो एक दिन दवाई एक डॉक्टर से ले लें, दूसरे दिन दूसरे से, तीसरे दिन तीसरे से, चौथे दिन चौथे से, तो अब क्या होगा? आराम आएगा? नहीं, बल्कि उल्टा और बीमार हो जाओगे। क्यों? हर डॉक्टर ने अपने समय से दवाई दी है, जब उसको इस्तेमाल करोगे तो क्या होगा? बीमारी। इसी तरह जो है और बढ़ जाएगी बीमारी। इसी तरह जो है अगर अइम्मा में से तकलीद तुम किसी एक शख्स की नहीं करते तो तुम भी रूहानी तौर पर बीमार हो जाओगे और तुम बेदीन हो जाओगे, और हर वक्त ढूंढोगे कि अइम्मा में से किसकी बात आसान है, किसकी बात आसान है, किसका मौक़िफ़ आसान है, मैं उसको ले लूं, जो मुश्किल उसको छोड़ दूं। अब वाहिद पसंदी तुम्हारे अंदर जैसे गैर मुकम्मल के अंदर आई है, अब वाहिद पसंदी क्यों दिन ब दिन जो है दिन की मुश्किलों मसाइल को छोड़ते जा रहे और आसान आसान बातों को ले रहे। तो अपनी शख्सी में ये होता है कि आदमी को अपने नफ्स पर जो है वो जोर दे के उसको अमल करना पड़ता है कि वाकई अल्लाह का हुक्म है और मैं मानूं मुश्किल है। ये क्या करते हैं? मुश्किल छोड़ देते हैं, मुश्किल तो छोड़कर आसान तरफ। तो भाई मीठा मीठा हक करते हैं, कड़वा कड़वा थू थू, तो ये बात ठीक नहीं है। मीठी मीठी सुनतों पर भी हमने अमल करना है और कड़वी पर भी। लेकिन अभी कोई सुनती कड़वी है नहीं, लेकिन ये कि जो इंसान के नफ्स को कड़वी लगे वो भी क्या है, उस पर भी अमल हमने करना है। तो खैर ये जो तकलीद मुतलक है, 4 अइम्मा में किसी एक की तकलीद है, हम किसी एक की इस तरह इसलिए करते हैं कि भाई इसमें जो है एक तो भटकने का अंदेशा नहीं, और आपके नफ्स के खिलाफ क्या है, जिहाद है, और दूसरा जो है भाई देखो जिसको जिस पर एतमाद हो उसकी तकलीद करता है। हम जो इमाम अबू हनीफा की तकलीद करते हैं, ये दूसरे अइम्मा के शेख करते हैं, उनके यहाँ अपने अपनी वजूह तरजीह है, वो करते हैं तो बस ठीक है। हम इमाम अबू हनीफा की करते हैं, हमसे पूछते हैं तुम इमाम अबू हनीफा की क्यों करते हो, तुम इमाम मालिक की क्यों नहीं करते, तुम इमाम शाफी क्यों नहीं करते, तुम इमाम अहमद क्यों नहीं करते? हम कहते हैं इसकी एक वजह तो ये है कि इमाम अबू हनीफा इमाम आज़म है। इमाम अबू हनीफा क्या है? इमाम आज़म है। बाकी कोई भी इमाम आज़म किसी का लक़ब भी नहीं है। बड़े सारे लिखते हैं इमाम आज़म है, लेकिन आज इस मसले का भी इनकार हो गया, कहते हैं इमाम आज़म तो आप सल्लल्लाहु की ज़ात है। आप इमाम अबू हनीफा इमाम आज़म का शिर्क है, और ये शैखुल कौल फिल कौल कहना इसको शिर्क नहीं है। शैखुल कौल फिल कौल तो अल्लाह के नबी की ज़ात होगी, फिर रसूल के मुताबिक है
हैं भाई शेखुल कौल फिर पूरी दुनिया का शेख कौन है? अल्लाह के नबी है फिर हैं तो ये शेखुल कौल फिर कौन इसको कह रहा है ये शिरक नहीं है हैं? इमाम आजम को इमाम आजम कहना है अबू हनीफा को ये शिरक हो गया। हालांकि बड़े सारे लिखते हैं तो आज उनको मसब है आज कॉन्फ्रेंस करवा रहे हैं इमाम आजम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कॉन्फ्रेंस। सुभान अल्लाह ये दिमाग खराब हो गया है तो नई तहकीक सामने आई ना वो उतर के तकलीफ कर दी जाए और कोई बातें नहीं बड़ों पर भी एतमाद नहीं है। खैर हम बात कर्ज कर रहे थे कि आप इमाम अबू हनीफा की तकलीफ करते हैं कोई इमाम आजम है बाकी सारे जो है वो इमाम आजम नहीं है। इमाम शाफी जो है वो खुद वो शागिर्द इमाम मोहम्मद के इमाम मोहम्मद शागिर्द है इमाम अबू यूसुफ के इमाम अबू यूसुफ शागिर्द है इमाम अबू हनीफा के और इस तरह इमाम मोहम्मद भी शागिर्द है इमाम अबू हनीफा के। तो हम कहते हैं जो इन सब के उस्ताद हैं उनकी क्यों ना कर लें इन सब के उस्ताद है उनकी तकलीफ क्यों ना कर लें। एक और तरजीह भी है इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह के जो है वो तकलीफ करने की वो ये है कि इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह ताबी हैं और कोई भी इमाम इन में से चारों में ताबी नहीं है। मैंने नहीं कहा कि मेरे ऊपर तुम कहोगे ताबी है कि भाई ये मोहद्दिसीन ने कहा है और उस इलाके के लोगों ने कहा है। सारी इब्न नदीम देख लो ज़यादतुल देख लो बड़ी बड़ी किताबें देख लो मोहद्दिसीन की उन्होंने इमाम अबू हनीफा को क्या कहा ताबी। तो और कोई ताबी नहीं है। हम कहते हैं ताबी है वह उसकी बात को मान लो उसने सहाबा की ज़ियारत की है उनसे इल्म लिया है हम उनकी बात को मान लें हमारी वही तरजीह है। और एक इस वजह ये है इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह की तकलीफ करने की इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह की फिका शुराई है। फिका क्या है शुराई बाकियों की फिका शख्सी है। शुराई का मतलब ये है कि हज़रत इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह ने खुद जो है एक मजलिस शुरा बना रखी थी 40 उलमा किराम की जो कुरान करीम का मसला सामने आता है ये मसला हल करना है कुरान और सुन्नत से तो फिर जो है वो बहस उसमें आती और हर आलिम जो है वो जो मजलिस का फर्द था वो उस पर गौर करता कुरान और सुन्नत में और फिर नतीजा निकालते फिर उस पर बहस करते भी क्या ये नतीजा ठीक है कि नहीं है। फिर जब सबका इत्तेफाक हो जाता फिर वो फिका अरबी का मसला बनता और फिका अरबी में लिखा जाता। बरखिलाफ बाकी अइम्मा के उनकी फिका शुराई नहीं है। दरअसल फिका अरबी 41 उलमा किराम की मेहनत कितनों की 41 की। तो ये हमारा इम्तियाज है। हम इमाम अबू हनीफा की तकलीफ इसलिए करते हैं पूछता नहीं इमाम मालिक क्यों नहीं करते जी इमाम शाफी क्यों नहीं कहते? तो हम कहते हैं इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह की तकलीफ इसलिए है कि उनकी फिका शुराई है वो ताबी है और अक्सर अइम्मा क्या है। इसी तरह फिर वो हमें कहते हैं कि जी ये बात हमें बताओ आज कि जी आप जो तकलीफ करते हो तकलीफ करने में इमाम अबू हनीफा की तो इमाम अबू हनीफा खुद इसको ना पसंद करते हैं। इमाम अबू हनीफा ने खुद मना किया मेरी तकलीफ ना करो तुम क्यों करते हो। इमाम अबू हनीफा ने अपनी तकलीफ से खुद मना किया तुम क्यों करते हो। ये है झूठ न बोलो इमाम अबू हनीफा ने कहीं मना नहीं किया मेरी तकलीफ ना करो। इमाम अबू हनीफा ने खुद फरमाया खुद इन गैर मुक़द्दर किताबों में अखबार मौजूद है उसके दर्जनों हवाले हैं कि इमाम अबू हनीफा कहते हैं मेरा जो कौल तुम कुरान और सुन्नत के मुताबिक पाओ उसको मान लो और जो ना पाओ उसको रद्द कर दो। हम कहते हैं माने का क्या तरह है। इससे मालूम है इमाम अबू हनीफा कोई कौल कुरान सुन्नत के जो है वो मुखालिफ है ही नहीं कुरान सुन्नत के मुखालिफ है नहीं। अगर होता तो इमाम अबू हनीफा क्यों फरमाते हैं मेरा कौल कुरान सुन्नत के मुखालिफ है तो इसका मतलब नहीं मुखालिफ है इसका मतलब है कि हो सकता ही नहीं है हो सकता ही नहीं है। तो खुद कह रहे हैं जो मेरा कुरान सुन्नत के मुखालिफ ना हो उसको मान लो तो मानिए कह तो रहे तकलीफ कह तो रहे तुम कहते हो उसने मना किया और उन्होंने जो मना किया है ये नज़ीर हुसैन देलवी ने खुद जो है इसमें ये फतवा नज़ीरा में लिखकर उन्होंने अपने शागिर्दों को मना किया। किनको मना किया इसलिए कि उनके शागिर्द इमाम यूसुफ शागिर्द इमाम मोहम्मद जैसे वो तो खुद मुजतहिद थे खुद कहते वो इसलिए कहते हैं भाई तुम तो खुद मुजतहिद हो तुम खुद इज्तिहाद करो। ये उस सवाल का जवाब है तुम कहते हो कि इमाम अबू हनीफा से साहिबान का इख्तिलाफ कैसे हो गया। वो शागिर्द इमाम अबू हनीफा के कि जी वो देखो इमाम अबू हनीफा कुछ कह रहे हैं इमाम यूसुफ कुछ कह रहे हैं भाई वो इज्तिहाद वो मुजतहिद है। इमाम यूसुफ भी मुजतहिद है इमाम मोहम्मद भी मुजतहिद है और इमाम अबू हनीफा भी मुजतहिद हैं। हाँ ये बात है कि इमाम अबू हनीफा बड़े दर्जे के मुजतहिद हैं इमाम यूसुफ और इमाम मोहम्मद उससे छोटे दर्जे के जो बड़े दर्जे का मुजतहिद से कहते हैं मुजतहिद मुतलक और जो उसूल तो है किसी बड़े मुजतहिद के और फिर उन उसूलों की रोशनी में बड़े इमाम के उसूलों की रोशनी में इत्तेहाद करे उसे कहते हैं मुजतहिद फिर मज़हब यानी किसी खास आदमी के मसलक पर रह के खास उसूलों पर रह के इत्तेहाद करना। तो इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह के शागिर्द इमाम यूसुफ और इमाम मोहम्मद मुजतहिद तो थे लेकिन मुजतहिद फिर मतलब तो उनको मना आपने इसलिए किया कि तुम इत्तेहाद की सलाहियत रखते हो इसलिए वो इत्तेहाद करते थे। दरअसल इत्तेहाद करने में सौकत इख्तिलाफ भी मैं ये इख्तिलाफ मना नहीं है। अल्लाह के पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बुखारी शरीफ में रिवायत है कि मुजतहिद जो है इत्तेहाद करे मुजतहिद और इत्तेहाद करने के बाद
اگر وہ صحیح نتیجے پر پہنچے تو اس کے لیے فلہ اجران 2 اجر ہیں. کتنے اجر ہیں؟ 2. اور فرمایا کہ اگر غلطی ہو جائے فلہ اجر، اس کے لیے 1 اجر ہے. معلوم ہوا غلطی ہو جاتی ہے مجتہد سے، غلطی معصوم ذات. ہمارا تو یہ اصول ہے، ہم روافض کی طرح اپنے ائمہ کے بارے میں معصوم ہونے کا قائل نہیں ہے. ہم کہتے ہیں ہمارے امام جو ہے وہ ان سے غلطی ہو سکتی ہے، امکان ہے. امکان اور یقین کی بات الگ ہوتی ہے. یہ کہتے ہیں امام نے خود کہا کہ مجھ سے غلطی ہو سکتی ہے تو اس لیے یہ غلط ہے بات. ایک ان کا غلطی ہو سکتی ہے اور یہ بات غلط ہے، دونوں باتوں میں بڑا فرق ہے. بھائی یہ تو بات ثابت کرنی پڑے گی نا غلط ہے کہ نہیں. تو غلطی تو حالات میں ہو سکتی ہے نا، یہ نبی ہے. یہ کہتے ہیں امام نہیں امتی تھے، ان سے غلطی ہو سکتی ہے. ہم کہتے تم نبی ہو. اگر تم نبی ہو پھر تو ہم مان لیتے ہیں، باقی تم سے غلطی نہیں ہو سکتی. تم نبی ہو، تم جو کہتے رہو ہم مانتے ہیں. ماشاءاللہ ماشاءاللہ سبحان اللہ، باقی آپ کو ٹھیک آتے. لیکن آپ بھی اگر امتی ہو تو غلطی تو آپ سے بھی ہو سکتی ہے. تو کہاں تیری رائے، کہاں امام ابو حنیفہ کی رائے؟ اس کو تم اہل رائے کہتے ہو. اہل رائے اس لیے نہیں تھا کہ وہ کچھ آتا نہیں تھا، وہ اہل رائے تھا اس کو امام اعظم تھا. امام بڑا امام تھا تو اہل رائے میں تھا. اس کی رائے سب سے اونچی تھی، وزنی تھی. اس کی رائے کے مطابق تیری رائے کیا ہوگا؟ بات سمجھ میں نہیں؟ اچھا تو آگے یہ کہتے ہیں جی امام ابو حنیفہ نے خود منع کی، تو اس کا جواب میں نے دے دیا کہ منع انہوں نے نہیں کیا. یہ تمہارا جھوٹ مجھ میں، تمہاری اپنی کتابوں میں تم نے خود کہا کہ امام ابو حنیفہ کہتے ہیں میری جو بات قرآن سنت کے مطابق ہو اس کو مانو. تو خود مانے کہہ رہے ہیں. پھر یہ بات کہتے ہیں کہ جی یہ تم بتاؤ کہ یہ جو تم اپنے آپ کو حنفی اور شافی اور مالکی کہتے ہو، تم محمدی کیوں نہیں کہتے؟ اپنے آپ کو حنفی شافی مالکی جو کہتے ہو، تم محمدی کہا کرو اپنے آپ کو. ہم کہتے ہیں یہی سوال تم نے در حقیقت چوری کیا ہے اپنے بھائیوں یہ قادیانیوں سے. کیسے چوری کیا؟ قادیانیوں سے. وہ بھی کہتے ہیں بھائی تم اپنے آپ کو حنفی کہتے ہو، احمدی کیوں نہیں کہتے؟ کیا کہتے ہیں وہ؟ کیوں نہیں کہتے؟ احمدی کیوں نہیں کہتے؟ وہ کہتے ہیں ہم احمدی تم حنفی. ہم کہتے ہیں تم احمدی سے مراد کیا ہو؟ آپ سلم کی جان لیتے ہو؟ نہیں، غلام احمد کو مراد لے رہے ہو. غلام احمد کو مراد لے رہے ہو. اس لیے ہم حنفی ہیں الحمدللہ، اس لیے کہ بھائی ہمیں امام ابو حنیفہ سے دین سمجھ میں آیا. ہمارے استاد ہیں، ہمارے مقتدا ہیں، ہمارے پیشوا ہیں. اسے تم سلفی کہلاتے ہو. اس کو سلفی کرنا جائز ہو جاتا ہے. سلفی کہتے ہو، تم کہتے ہو ہم نے اسلاف سے دین سمجھا، حالانکہ تم اسلاف سے سمجھتے ہی نہیں. اگر اسلاف سمجھنے لگ جاؤ تمہاری تقلید کرنے لگ جاؤ، اپنے اسلاف کی بات نہیں مانتے. خیر وہ کہتے ہیں جی حنفی شافی کیوں کہلاتے ہو، محمدی کیوں نہیں کہلاتے؟ بھائی محمدی ہم اس لیے نہیں کہلاتے کہ ہم نے براہ راست نبی کو دیکھا نہیں ہے. ہم نے دین سمجھا ہے امام ابو حنیفہ سے، ہم نے دین سمجھا ہے امام شافی سے، ہم نے دین سمجھا ہے امام احمد بن حنبل سے. اس لیے جو ہے حنفی شافی مالکی وغیرہ کہتے ہیں. اور پھر ایک بات میں آپ کو بتاؤں کہ یہ بنیاد طالبین شیخ عبد القادر جیلانی کی، جن کا یہ بڑا نام لیتے ہیں آج کل اپنی تقریروں میں، وہ ہمارے تھے، تو انہوں نے لکھا ہے کہ محمدیہ شیعوں کا ایک فرقہ ہے. کیا ہے؟ محمدیہ شیعوں کا ایک بنیاد طالبین قدیم کتب خانے کی شائع کرتا ہے عربی میں. تو اس میں انہوں نے لکھا ہے روافض کے فرقے کہتے ہیں وہ ہیں جی القطعیہ، الکسانیہ، القریبیہ، العمیریہ والمحمدیہ. یہ فرقے کو تذکرہ کر رہے ہیں رافضیوں کے. اس میں فرقہ محمدیہ کو ذکر کیا ہے. ہم کہتے ہیں یہ تم ان طرف اس طرف جاؤ، تم بھی صحابہ کو گالیاں دیتے ہو، وہ بھی صحابہ کو گالیاں دیتے ہیں، تو تم ان کے ساتھ مل کر محمدی ہو جاؤ. ہم تو حنفی رہیں گے. ہم تو کیوں محمدی ہے؟ تمہارا فرقہ جو ہے وہ شیعوں کا موجود ہے. اور حنفی اور شافعی اپنے آپ کو کہلانا یہ کوئی بری بات نہیں ہے. کیوں؟ یہ اس کا ثبوت خود جو ہے یہ کتاب میرے ہاتھ میں موجود ہے. یہ لمعۃ الاعتقاد کے نام سے امام موفق الدین ابن قدامہ مقدسی ہیں. یہ سعودیہ سے کتاب چھپی ہے اور حاجیوں کو جو حج کرنے والے ان کو تحفے میں ملی ہے. جس کا ایڈریس پہ لکھا ہے کہ یہ جو ہے حاجیوں کو تحفہ ہے، کتاب مملکت سعودی عرب کی طرف سے. اور اس میں خود علامہ ابن قدامہ نے یہ لکھا ہے کہ ائمہ کا اختلاف رحمت ہے اور اپنے آپ کو حنفی شافعی آدمی کہلا سکتا ہے. اس کی طرف نسبت کر کو لکھا ہے. یہ صفحہ نمبر ہے اس کا 82. اس میں کہتے ہیں البتہ فروعی مسائل میں کسی امام کی طرف نسبت کرنا، مثلا چاروں فقہی مذاہب، اور حاشیہ میں لکھا ہے فقہی مذاہب سے یہاں چاروں مشہور مذہب حنفی، مالکی، شافعی اور حنبلی مراد ہیں. کہتے ہیں چاروں مذاہب میں سے کسی کی طرف منسوب ہونا تو یہ مذموم نہیں. کیا مطلب؟ کوئی عیب کی بات نہیں، کیونکہ فروعی مسائل میں اختلاف رحمت ہے.
फुरूई मसाइल में इख्तिलाफ रहमत है, और मुजतहिद इख्तिलाफ में भी लायक तारीफ है और इत्तेहाद करने पर सवाब के मुस्तहिक है। किसी मसला में उनका इख्तिलाफ अल्लाह की तरफ से वसी रहमत और उनका इत्तिफाक व इजमा कतई हुज्जत है। अब देखो सऊदीया वाले हमारे हैं, सऊदी और तुम्हारे कहाँ से आ गए, तुम उनके नाम पे खाते हो, धोखा देते हो। यहाँ है भाई, जब बात आती है बिस्तरा भी की है तो मक्का में मस्जिद नबी के अंदर, मक्का मुकर्रमा के अंदर और मदीना में मस्जिद नबी के अंदर जो है बिस्तरा भी हो रही है, कुछ लोग जो है बात ही नहीं सुनते। और फिर जब हम कहते हैं कि भाई देखो वो हज़रात ज्यादा आहिस्ता पढ़ते हैं तो बात नहीं सुनते हैं, तो वो बहुत सारी बातें वो तकरीर करते हैं। ये खुद किताब जो है मेरे हाथ में किताब, ये सऊदी आलम की किताब है, हकीकत दावत शेख अल इमाम अल मुजद्दिद मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब, ये अब्दुल वहाब नजदी जो गुजरे हैं, अब्दुल वहाब, ये उनके जो है वो तहरीक के मुताबिक लिखी गई है कि उनके नजरियात कहते हैं, उनके हकायत कहते हैं। सऊदी आलम में और सऊदी छपी है रियाज से, तो इसमें ये तकलीद के मुताबिक खुद मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब नजदी का कौल नकल किया गया है। सफा नंबर इसका 22 है। इसमें लिखा गया है कि जी वो खुद फरमाते हैं कि वह अम्मा मज़हबुना मज़हबुल इमाम अहमद इब्न हंबल, मज़हबुल इमाम अहमद इब्न हंबल इमाम अहलुस सुन्नह फिल फुरूई वल अहकाम, कि हमारा मजहब जो है वो इमाम अहमद इब्न हंबल का है फुरू और अहकाम में। सब बराबर इसका क्या है 22 मालूम हुआ कि सऊदीया वाले क्या है, हंबली हैं, तो ये गैर मुकल्लद नहीं है, गैर मुकल्लद नहीं है। और वो ये हम कहते हैं कि ये शिरक है, ये क्या है, शिरक है, हनफी होना, शाफी होना, मालिकी होना। हम कहते हैं कि शिरक होता तो आज तुम मुशरक कब जाए वहां पर, फिर हैं तुम छुड़ा के देखो, तुम्हें छुड़ाने की कोशिश की थी 1979 में, लेकिन जूते पड़े थे छुड़ाने, वहां मस्जिद बैतुल्लाह पर कब्जा किया बदीद राशदी के बड़ा डोला राशदी ने, इंशाल्लाह हम उस की तफसील बयान करेंगे। बैतुल्लाह पर कब्जा किया और 11 मुकद्दर को साथ लेकर, और वहां नाउज़ बिल्लाह बैतुल्लाह के अंदर पेशाब करते रहे, बैतुल्लाह के अंदर पखाने करते रहे हैं, और इमाम काबा को रुमाल बनाया अब्दुल्लाह इब्न ज़ुबैर को, और फिर वहां इनकी नहुसत की वजह से 24 दिन जो है वो नमाज नहीं हो सकी। 24 दिन बैतुल्लाह में नमाज ना हुई और गोलियां वहां बैतुल्लाह के अंदर मारते रहे, और कितने मुसलमानों को शहीद किया, और फिर जो है अल्हम्दुलिल्लाह सबका इलाज किया। सऊदी हुकूमत ने सबको कत्ल किया, सबको पकड़ कर जो है, ये तुम्हारी शरारतें हैं और सऊदी हुकूमत के खिलाफ जो तुम करते हो, इंशाल्लाह मुस्तकिल के बयान में तुम्हारे सामने ये बात रखेंगे इंशाल्लाह। ये मेरे बात में किताब है, ये सऊदी आलम ने ये लिखी है, लिखने वाले डॉक्टर मोहम्मद इब्न अब्दुल रहमान अल खमीस, ये भी हाजी को तोहफे मिली है। और इसमें कहा गया अइम्मा हनफिया की कोशिश, किताब का मौजू है अइम्मा हनफिया की कोशिश शिरक और उसके मसाइल के बयान में। और ये किताब लिखने का मौजू जो है जो बनाया गया, और इसमें ये कदा लिखा शुरू में कि भाई ये किताब लिखने का हमारा मकसद ये हम आपको बताएं कि इमाम मुनीब रहमतुल्लाह के जितने मुक़ल्लिदीन हैं उन्होंने हर दौर में शिरक को मिटाया है, शिरक को, और उसके लिए बड़ी कोशिश की है। ये हमें मुशरिक है, उनके मौके में कितना फर्क है, तकलीद को शिरक कह रहे, वो हमें तौहीद परस्त कह रहे हैं। तो ये धोखा है, धोखा कि सऊदिया में जो हो रहा, सऊदिया वाले क्या है, मुकल्लद है, वो हमारे भाई हैं, इमाम अहमद बिन हंबल के मुकल्लद हैं, और ये स्याह झूठ है जो कहते हैं कि वो गैर मुकल्लद हैं, बिल्कुल वो गैर मुकल्लद नहीं है। और इंशाल्लाह इस पर तफसीली एक बयान जो है रिकॉर्ड इंशाल्लाह आप हज़रात के सामने करवाएंगे। और खुद देखो ये किताब मेरे हाथ में है, फितना और फसाद में सलामत रबी और इस्तिकामत के रहनुमा उसूल, ये भी हाजी को तोहफे मिली है, सऊदी हुकूमत ने शायद की किताब। इसका सफर नंबर ये 29 है मेरे हाथ में। इसमें लिखा गया है कि अइम्मा की इक्तिदा की तरफ जो है वो रगबत है कि वो करनी चाहिए, और ना करने वाला सीधा रास्ते से भटक जाएगा। कह रहे हैं इसलिए जिस शख्स ने जमात से यानी अहल जमात से अपना ताल्लुक जुड़े रखा और उनके उलमा और अइम्मा की इक्तिदा की तो उसने जमात को पकड़े रखा, और जिस शख्स ने उनसे इख्तिलाफ किया तो उसके बारे में अंदेशा है कि वो इफ्तिराक और इंतशार की राह पर चल पड़ा है, उसे दुनियावी जिंदगी में अल्लाह के अज़ाब से दुचार होना पड़ेगा। हम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ गो हैं कि वो हमें और हमारे तमाम भाइयों को इफ्तिराक और इंतशार और इसके अज़ाब से महफूज रखे। वो कह रहे हैं कि अइम्मा की इक्तिदा को छोड़ने वाला क्या है, इफ्तिराक और इंतशार की राह पे चल पड़ा। इसलिए तो है कितनी फिरकियां हैं इनकी, 43 से करीब इनके फिरके ज्ञान को लोग अपने 43 से करीब। हम ये कहते हैं कि इफ्तिराक और इंतशार की राह पे तुम चल पड़े, ये सलामत रबी के उसूल। ये खुद जो है लिखने वाले जो हैं ये शेख सालेह इब्न अब्दुल अजीज आले शेख हैं,
اور یہ سوچتے ہیں حکومت کی طرف سے کتاب کو ملی ہے حاجیوں کو. تو یہ ان کا دجل جو ہے یہ کہتے ہیں تم حنفی ہو یا شافعی ہو یا مالکی ہو. ہم کہتے ہیں حنفی شافعی کہلانا اس لیے جائز ہے کہ ہم نے نماز سیکھی ہے, ہم نے زکات سیکھی ہے, ہم نے حج کے مسائل سیکھے ہیں امام ابو حنیفہ سے, اس لیے ہم حنفی ہیں. ٹھیک ہے جی. ہمیں کہتے ہیں تمہاری نماز جو ہے حنفی ہے, ہماری نماز محمدی ہے. ہماری نماز کیا ہے؟ کہتے ہیں ہماری نماز محمدی ہے, تمہاری حنفی ہے. بھائی تمہاری محمدی تب ہوگی جب کہ تم نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم سیکھی ہو. تم نے تو ان سے نہیں سیکھی, تم نے دیکھا ہے. اگر تم نے ان کو دیکھا پھر تو تم صحابی ہوئے, پھر تو تم صحابی ہوئے. حالانکہ تم نے ان کو نہیں دیکھا تو پھر یہ کہہ رہے ہیں کہ ہماری نماز محمدی ہے, کیسے ٹھیک ہے؟ تم نے ظاہر بات واسطوں سے سیکھی ہے نا, تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے سیکھی نہیں. تو جن سے سیکھی ہے ان کا نام لو نا. ہم جن سے سیکھتے ہیں ان کا نام لیتے ہیں. یہ ایسے دجال ہیں جھوٹ بولنے والے, سیکھتے ہیں اوروں سے نام لیتے ہیں نبی کا, کہ نبی سے تو نہیں سیکھے انہوں نے, بھی آپ کو تو انہوں نے دیکھا ہی نہیں ہے. یا پھر بدریہ بھائی ان کو پتا لگا ہو کہ نبی کی نماز یہ ہے. اگر بدریہ بھائی پتا لگا ہے تو پھر بھائی یہ ختم نبوت کے منکر ہے اور یہ وہی کے قائل ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم. اور پھر ہم سے جو ہے یہ پوچھتے ہیں کہ بھائی آپ حنفی ہو کہ محمدی ہو. سوال پوچھتے ہیں حنفی ہو کہ محمدی ہو. ہم کہتے ہیں سوال غلط ہے, سوال ہے غلط, 100% غلط. کیوں؟ اس لیے کہ یہ تو ایسے ہی ہے نا, میں کسی کو پوچھوں بھائی آپ حنفی ہو, آپ پاکستانی ہو کہ پنجابی ہو, کیا پوچھوں؟ آپ پاکستانی ہو کہ پنجابی ہو. سوال ٹھیک ہے, سوال غلط ہے. کیوں؟ اس لیے کہ پنجاب پاکستان کا ہی تو ایک حصہ ہے. جو پنجابی ہے پاکستانی ضرور ہوگا, ہے نا جی. کیا خیال ہے, پاکستانی ہوگا؟ نہیں. تو یہ سوال غلط ہے. بھائی جو حنفی یا محمدی ضرور ہوگا, اس لیے کہ امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ آپ وسلم کی بات تو بتاتے ہیں, محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بات ہی تو بتاتے ہیں. جو حنفی ہے محمدی ضرور ہے, جس طرح جو پنجابی ہے پاکستانی ضرور ہے. جس طرح وہ سوال غلط ہے, یہ سوال بھی غلط ہے. اور سمجھ آئی نا جی. ہاں اسی طرح سوالات میں بس اوقات ادھر ادھر کی باتیں ہیں. ائمہ میں اختلاف ہوا ہے, ائمہ میں ہم کس کی بات مانیں؟ امام ابو حنیفہ کچھ کہتے ہیں, امام شافعی کچھ کہتے ہیں, ہم کس کی بات مانیں؟ حالانکہ اختلاف, یہی اختلاف ان کے اندر بھی موجود ہے. ہم ایسے درجنوں مسائل انشاءاللہ بتا سکتے ہیں اور ان کتابوں میں لکھے ہیں کہ ان کا ایک مولوی کچھ کہتا ہے اور دوسرا مولوی کچھ کہتا ہے, اور آپس میں ان کا اختلاف ہے. ایک کہہ رہے ہیں بدیع الدین راشدی سندھ کا رہنے والا, اور وہاں کے سندھ کے مولوی وہ کہتے ہیں کہ جی جب یہ رکوع سے اٹھنا ہے تو رکوع سے اٹھنے کے بعد سمیع اللہ لمن امام کہتا ہے سب نے ہاتھ باندھ لینے ہیں, سب نے ہاتھ باندھ لینے ہیں. جبکہ یہاں کے غیر مقلد نہیں باندھتے اور سندھ والے باندھتے. اختلاف تو ہو گیا نا. اور اس نے 13 سے زیادہ کتابیں لکھی ہیں اس موضوع پر کہ سمیع اللہ لمن حمدہ کی بات ہے, رکوع جانے سے پہلے کیا کرنا ہے, ہاتھ باندھ لینے ہیں. حالانکہ پوری دنیا کے لوگ کیا کرتے ہیں, چھوڑتے ہیں. اختلاف تو ہو گیا. وہ ایک کو گمراہ کہہ رہی ہے, ایک کو گمراہ کہہ رہے ہیں, دونوں غلط ماشاء اللہ ہے. اور اس نے یہ کہا ہے کہ جو سمیع اللہ لمن حمدہ کے بعد ربنا لک الحمد اونچی بات سے کہنا ہے. پھر تو آمین کا جھگڑا تھا نا جی, آمین اونچی کہنی ہے. تو آپ جھگڑا کیا ہے, ربنا لک الحمد اونچی کہنا ہے. اس لیے جو سندھ کے غیر مقلد ہیں وہ امام بھی ربنا لک الحمد اونچی بات سے کہتے ہیں اور سارے پیچھے ربنا لک الحمد, اور یہاں کے سے کہہ رہے ہیں. اختلاف تو ہمیں بھی ہے. تو ہمیں کہتے ہیں اختلاف اپنے اندر ان کا اپنے اختلافات کی پتہ نہیں ہے, اور خود ان کے ہم یہ کہتے ہیں بھائی دیکھو جن اتحادی جو مسئلہ اتحادی ہے اس میں اختلاف ہوگا. جو مسئلہ اتحادی ہے, کیوں؟ اس لیے کہ یہ غور و فکر, ہر آدمی کے غور و فکر کا نہج ایک جیسا نہیں ہوتا, علم ایک جیسا نہیں ہوتا, اس میں اختلاف ہونا بالکل ممکن ہے. یہی وجہ ہے کہ اجتہادی مسائل میں صحابہ کرام کا بھی اختلاف ہے. اتحادی مسائل میں صحابہ کرام کا بھی آپس میں وہی اختلاف جو صحابہ کرام کا تھا وہی ائمہ کرام میں اس طرح منتقل ہو گیا. ائمہ کرام میں کسی نے کسی صحابی کی بات ترجیح دی, دوسرے نے کسی کی بات ترجیح دی. وہ اختلاف جو صحابہ کا تھا وہ لے لیا گیا ائمہ میں, ائمہ نے لے لیا. تو در حقیقت وہ اختلاف صحابہ کرام کا ہے بہت سارے مسائل میں. تو جو آدمی ایک آدمی کو پکڑ کر دوسرے پر تنقید کرتا ہے, یعنی ایک امام کو پکڑ کر دوسرے کے بارے میں اس کو غلط کہتا ہے, تنقید کرتا ہے, در حقیقت بہت سارے مسائل میں وہ تنقید کر رہا ہے صحابی پر, تنقید کر رہا ہے. کیوں؟ یہ اختلاف صحابہ کرام کا تھا. یہی وجہ ہے کہ یہ میرے آپ کے کتاب اہل حدیث ہے, اس کی جلد نمبر 1 ہے. ان حضرات کے اہل حضرات کے مجتہد, اس کے لکھا ہے یہ جن کے فتاوی ہیں, مجتہد الاصل حافظ عبداللہ محدث روپڑی,
تو یہ ان کے یہ جلد نمبر 1 فتاوا جو ہے یہ جدید شائع ہوئے ہیں، تو اس کی جلد نمبر 1 کا صفحہ 42 ہے. اس میں کہا گیا ائمہ اربعہ کا اختلاف قریب صحابہ کے اختلاف کے ہیں. ائمہ اربعہ کا اختلاف قریب صحابہ کرام کے. معلوم ہوا کہ اگر تم ائمہ کرام میں سے ایک کی بات لے کر دوسرے پر تنقید کرو گے تو ہم کہتے ہیں درجہ تنقید کس پر ہے؟ صحابہ کرام پر، کیونکہ صحابہ کرام میں تعظیم مسائل میں کیا ہوا؟ اختلاف ہوا ہے. اس لیے ہم کسی پر تنقید نہیں کرتے. ہم تو یہ کہتے ہیں کہ بھئی دیکھو آپ نے فرمایا مجتہد جو ہے اس سے کرتا بھی ہوتی ہے، کرتا ہو تو اس کے لیے 1 اجر ہے، اگر اجتہاد ٹھیک ہے تو اس کے لیے 2 اجر ہے. گناہ تو کسی کو بھی نہیں ہے، گناہ تو کسی کو بھی، گناہگار تو کوئی بھی نہیں ہے، نہ ان کے بارے میں نہ ہم، تو ہم تو اس نے ظن رکھتے ہیں، ہم کسی کو غلط نہیں کہتے، وگرنہ جو ہے بہت بڑا فساد برپا ہوگا اور اختلاف تمہارے اندر بھی موجود ہے. اس لیے ہم کہتے ہیں ہمارا مسئلہ ٹھیک ہے تو ہمارے لیے 2 اجر ہے، اگر ان کا مسئلہ ٹھیک ہے تو ان کے لیے 2 اجر ہے، اور جن کا غلط ہے ان کے لیے 1 اجر ہے. اور ہم کہتے ہیں ان وجوہات ترجیحات کی بنا پر جو میں نے ذکر کی ہے کہ ہمارے امام ابو حنیفہ امام اعظم ہے اور ہماری فقہ جو ہے شرعی ہے اور ہمارے جو امام ہے وہ اکثر ائمہ کے کیا ہے؟ استاد ہیں. اس وجہ سے ہمارے لیے 2 اجر ہے، ہمارے لیے 2 اجر ہیں. اللہ تبارک تعالیٰ ہم سب کو جو ہے وہ ائمہ پر اعتماد کرنے والا بتا دے، اپنے بڑوں پر اعتماد کرنے والا بنا دے. واخر دعوانا الحمدللہ.